मुख्तसर सी गुफ्तगू है, सूरह तौबा की एक आयत पेश नज़र है। इरशाद अक़दस इलाही है, इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहरन फ़ी किताबिल्लाह। याद रखो कि महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक 12 है। अब ये वो बात है कि जो ज़ाहिर है कि बच्चा बच्चा जानता है, लेकिन एक ख़ास वजह से अल्लाह ने इसे कुरान में बयान किया है। इन्ना इद्दत शुहूर, शुहूर है शहर की जमा, इद्दत शुहूर महीनों की गिनती, इंदल्लाह अल्लाह के नज़दीक, इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहरा 12 है। फ़ी किताबिल्लाह, फ़कत यहाँ 12 नहीं है, अल्लाह की किताब लोहे महफूज पर किताब तकवीन में भी ये 12 है। देखें दुनिया में इस वक्त 70 के करीब कैलेंडर्स राइज हैं। इस्लामिक कैलेंडर है, जॉर्जियन कैलेंडर है, चाइनीज़ कैलेंडर है, पर्शियन कैलेंडर है, हिंदी कैलेंडर है, पंजाबी कैलेंडर अलग है। तकरीबन 70 के करीब कैलेंडर्स हैं कि जो दुनिया में हैं। सब में महीनों की गिनती 12 है। आप बात समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? सब में 12 है। कोई दुनिया का एक कैलेंडर ऐसा नहीं, ये नाम तो इंसानों ने रखे हुए ना, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई। तो दुनिया में कोई एक कैलेंडर भी ऐसा नहीं कि इंसानों ने मसलन ऐसा बना लिया हो कि जिसमें महीने 11 हो या 13 हो। अभी मैं तावील इसकी अर्ज करता हूं। अल्लाह ने कहा कि महीनों की गिनती 12 है। ये 13 भी हो सकते थे अगर मेरे इमाम 13 होते। ये 11 भी हो सकते थे अगर मेरे इमाम 11 होते। इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहरन फ़ी किताबिल्लाह, किताब तकवीन में यानी निज़ाम कायनात में अल्लाह ने ऐसा रखा है। ऐसा ही होगा कि महीनों की गिनती 12 है, ना 11 हो सकती है ना 13 हो सकती है। इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशर शहरन फ़ी किताबिल्लाह यौम खलक़ समावाति वल अर्ज़। आज से 12 नहीं है, जब से अल्लाह ने ज़मीन और आसमान खल्क़ किए तब से 12 है। यौम खलक़ समावाति वल अर्ज़ मिन्हा अर्बअतुन हुरुम, इनमें 4 वो हैं कि जो और मोहतरम है। अल्लाह क्या बात कर रहा है यहाँ पर? 4 मोहतरम है और मिन्हा अर्बअतुन ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, और जो इस पर ईमान रखे वही मजबूत दीन है। अब रुक जाइएगा यहाँ पर, क्या अल्लाह ये कहना चाह रहा है जब तुम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल को मानोगे तो ये मजबूत दीन है? हाँ, ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, अल्लाह ने कहा ये मजबूत दीन है अगर ये 12 और इनमें जो 4 और मोहतरम है उनको माना। इसका एक जाहिर है, जाहिर है कि इस्लामी महीने शुरू होते हैं मुहर्रम से। पहला महीना मुहर्रम हराम से लेकर आगे ज़िलहज्जतुल हराम, मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल आखिर, जमादुल अव्वल, जमादुल आखिर, आखिर तक ज़िलहज्जतुल हराम। इनमें 4 एहतराम वाले महीने हैं जिनमें जंग करना हराम है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने जो मसाइब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में पढ़ा था कि जिस महीने में जंग करना हराम है, यानी मुशरिकों से और काफिरों से जंग हराम है, जब तक कि वो खुद अगर हमला कर दें तो दिफा करना वो अलग बात है, वो हर महीने में ठीक है। लेकिन खुद से किसी काफिर पर, किसी मुशरिक पर भी हमला करना जायज नहीं है इन एहतराम वाले महीनों में। ये कौन से 4? मिन्हा अर्बअतुन हुरुम, ज़िलक़अदतुल हराम, ये हज के महीने, ज़िलहज्जतुल हराम, मुहर्रमुल हराम, एक हज से पहले का महीना, एक हज का महीना, एक हज के बाद का महीना। इसमें आपस में मुशरिकों ने भी यह तय किया हुआ था कि किसी पर हमला नहीं करेंगे हम, इसलिए कि हज पे लोग आते थे एक महीना पहले, हज पे रुकते थे। हज वो इबादत है कि जो इस्लाम से पहले की है। हुजूर मुकर्रम के कुछ अहकामात ऐसे हैं जो इस्लाही हैं, उन्होंने उस इबादत को जो हो रही थी, वो अमल जो हो रहा था उसको कैंसिल नहीं किया, उसकी इस्लाह कर दी खाली। मसलन उनका निज़ाम यह था कि वो बरहना तवाफ करते थे। अच्छा, बरहना तवाफ भी क्यों करते थे उसकी वजह है, बात से बात निकल रही, लेकिन मैं कह दूं, कुरैश ने एक टैक्स लगाया हुआ था बाहर से आने वालों पर कि जो जिस लिबास में तवाफ करेगा उसे यहीं छोड़ के जाना पड़ेगा बतौर सदका। अच्छा, आज की तरह नहीं है कि आज मसलन एक गरीब से गरीब इंसान के पास भी 3, 4, 5 लिबास तो होते ही हैं। वहां कई मर्तबा पूरी पूरी जिंदगी लोगों की 2-2, 3-3 लिबासों में गुजर जाती। बस लिबास बड़ी महंगी शय थी, उसको हासिल करना बड़ा मुश्किल था। तो वो आते थे, वो कहते थे कि हमने लिबास या सदके में दे दिया, हमारे पास कौन सा लिबास बचेगा। ये कुरैश ने किया था जानबूझकर, ताकि या तो टैक्स वसूल कर ले या बेहयाई हो वहां पर। तो कितने लोग लिबास उतार के लिबास तवाफ करते थे। इस्लाम ने आकर से ममनू कर दिया, नॉट अलाउड, लिबास पहनकर ही तवाफ होगा। है मेरे साथ? अच्छा, ये भी सूरह बरात में ऐलान हुआ था, और सूरह बरात जो अमीरुल मोमिनीन ने पहुंचाया,
کہ آج سے کوئی برہنہ طواف نہیں کرے گا. یہ رسول اللہ نے کسی سے سورہ لیا تھا؟ علی کو دیا تھا. یہ گویا رسول کہنا چاہتے تھے کہ اعلان وہ کرے جس نے کبھی خود برہنہ طواف نہ کیا ہو. ہر ایک یہ اعلان نہیں کر سکتا، ورنہ تو سامنے مشرک کہیں گے کہ آج ہمیں روک رہے ہو، کل تو تم خود یہ کرتے تھے. تو اب یاد رکھیں، تو ایک حج کا مہینہ، اس میں آپس میں انہوں نے رکھا ہوا تھا کہ جنگ نہیں کریں گے ہم. اور پھر ایک تھا رجب کا مہینہ، یہ 4 مہینے، کیونکہ رجب پہ آتے تھے عمرہ پر. تو عمرہ ہے رجب میں، پھر ہے ذی القعدۃ الحرام، ذی الحجۃ الحرام، محرم الحرام. امام نے فرمایا یہ ظاہر ہے، اللہ نے کہا کہ ہم نے 12 مہینے رکھے ہیں جب سے زمین و آسمان کو خلق کیا ہے. امام نے فرمایا یہ ہم 12 ہیں جن کی اللہ بات کر رہا ہے. سنیے گا، فرمایا یہ ہم 12 ہیں، اور جب سے لوح محفوظ ہے تب سے ہم 12 ہیں. ذالک الدین القیم، یہی مضبوط دین ہے جو ان 12 کو مان لے. پھر کسی راوی نے پوچھا مولا یہ آگے اللہ نے مہینوں کے لیے کہا ہے کہ ان مہینوں میں 4 اور احترام کے ہیں، تو آپ ان 12 میں آپ بھی کوئی 4 ہیں کہ جن کا اور بھی زیادہ احترام ہے؟ امام نے کہا ہاں. اب کیا پہچان بتائی امام نے؟ کہ وہ 4 کہ جن کے نام علی پر ہیں، یعنی علی مرتضیٰ، علی زین العابدین، علی رضا، علی النقی. امام نے کہا یہ وہ نام ہے کہ جن کا اور بھی احترام ہے، ہم 12 میں بھی. اور اس کی وجہ امام نے عجیب بتائی ہے کہ دیکھو اللہ نے ہر نام کو مشتق کیا ہے اپنے نام سے. وہ محمود ہے تو یہ محمد ہے، وہ اعلیٰ ہے یہ علی ہے، ٹھیک ہے. فاطر السماوات والارض، فاطمہ زہرا ہے، وہ محسن ہے، یہ حسن ہے. اللہ نے ہر نام کو مشتق کیا اپنے نام سے. لیکن ایک علی نام وہ ہے جو اللہ نے ایسا رکھا ہے کہ جس میں فارمیشن بھی چینج نہیں کی ہے. جنہیں آیت الکرسی یاد ہے وہ میرے ساتھ چلیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو ایک ہے اللہ، وہ علی ہے خالق ہوتے ہوئے، اور اس نے ایک بندہ اپنا خلق کیا، یہ مخلوق ہوتے ہوئے علی ہے. ہم کہتے ہیں نا قرآن کی تلاوت کے بعد صدق اللہ العلی العظیم، تو ہمارے بعض مسلمانوں کو یہ شبہ ہوتا ہے کہ انہوں نے دیکھو قرآن کی تلاوت میں بھی آخر میں علی کو بیچ میں گھسا دیا ہے، صدق اللہ العلی العظیم. ارے میرے بھائیوں، ہم یہاں العلی العظیم اللہ کو العلی العظیم کہہ رہے ہیں، جب اللہ خود اپنے آپ کو العلی العظیم کہہ رہا ہے تو آپ کیوں ایک صفت کم کر رہے ہیں؟ آپ کیوں خالی صدق اللہ العظیم کہہ رہے ہیں؟ اللہ خود آیت الکرسی میں اپنے آپ کو وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ کہہ رہا ہے، وَهُوَ الْعَظِيمُ نہیں، وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. تو خدا کی قسم ہم قرآن کی تلاوت کے اختتام پر اللہ کو کہہ رہے ہوتے ہیں صدق اللہ العلیہ العظیم. اب یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے کہ علی کے بغض کے چکر میں اللہ نے مسلمانوں سے اپنا نام لینے کی توفیق بھی چھین لی ہے. اللہم صلی دیکھو میں بات آگے بڑھاتا ہوں، اگر زحمت کر سکو کیونکہ آگے جگہ نہیں بچی، بالکل جگہ نہیں بچی. تو اگر داہنے بانے جگہ ہے، اطراف میں تھوڑی سی جگہ ہے اور مومنین مسلسل آ رہے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں آپ کی طرف، ایک ایک قدم اس طرف ہو جائیں تھوڑا تھوڑا سا، تاکہ مومنین تھوڑا سا آپ لوگ اس جانے پہ سمٹ جائیے، پیچھے سے آنے والے مومنین کو جگہ مل جائے گی، تھوڑا تھوڑا سمٹ جائیں. جو برادران پیچھے کھڑے ہیں یہاں اس طرف تھوڑی جگہ ہے، آپ بہرحال مومنین جگہ دیتے رہیے. اللہم یا علی یا علی یا علی مدد. آپ ذرا ایک جملہ سنیے گا، میں پہلی دفعہ اس ممبر سے پڑھ رہا ہوں اس کو. ایک تعویل ہے یہاں پر، یعنی ایک لطیف استخراج ہے، میں نہیں کہہ رہا برہان، لیکن ایک لطیف استخراج ہے. وہ یہ یہاں پر ان عدت اشہر عند اللہ 12 شہر، شہر کا لفظ استعمال ہوا، شہر
سٹی نہیں, شہر کا مطلب عربی میں منتھ, مہینہ. مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 ہے. یہاں امام نے کہا اس شہر کی تعویل کیا ہے, ہم 12. اس کا مطلب اس آیت میں شہر باطن کے طور پر استعمال ہوا ہے امام کے لیے. ٹھیک ہے. سورہ انا انزلنا یاد ہے, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر خیر من الف. لیلۃ القدر کی حقیقت میں بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. اللہ اکبر. ظاہر میں دیکھو تو لیلۃ القدر افضل ہے 1000 مہینوں سے. باطن میں دیکھو تو شاید اللہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ جو امام ہیں اگر 1000 امام بھی ہوتے ان سے افضل ہے ایک حسین کی ماں فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. مل کے سلوات دے دو نام ہے بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا پر.